जिन्ना नबी पाक अलैहिस्सलाम दी खातिर अपनी जाना कुर्बान कर दित्तियां, जिन्ना नबी पाक अलैहिस्सलाम दी खातिर अपना मां बाप कुर्बान कर दिता, जिन्ना नबी पाक अलैहिस्सलाम दी खातिर अपना कबीला छड्ड दिता, लेकिन तेरे ते मेरे आका दी मोहब्बत नहीं छड्डी। सुभान अल्लाह। तेरे ते मेरे आका अलैहिस्सलाम दी मोहब्बत नहीं छड्डी। हत्ता कि इन्ना मार देने उन्हें ते बड़े जुल्म करते ने, उन्होंने आखदे ने ऐ तला तू साडे घर दे विचों निकल जा। जदों घर दे विचों निकल जाता है सीधा तेरे ते मेरे आका दी बारगाह दे अंदर जाता है। तेरे ते मेरे आका अलैहिस्सलाम फरमाते ने ऐ तला तेरा की हाल है? अर्ज कर दे सोनिया कमाल है, अर्ज कर दे सोनिया कमाल है। सोनिया मैं तुहाडी खातिर अपनी जान कुर्बान कर देवांगा। तेरे ते मेरे आका अलैहिस्सलाम दे गुलामो, तेरे ते मेरे आका ने फरमाया ऐ तला हज इंज कीता कर, हर नमाज मेरे पीछे पढ़ी कर, हर वेले मेरी ज़ियारत कीती कर। और की करदा है? फजर दी भी नमाज तेरे ते मेरे आका दे पीछे पढ़दा है, ज़ोहर दी भी नमाज तेरे ते मेरे आका दे पीछे पढ़दा है, सारियां नमाज़ां तेरे ते मेरे आका दे पीछे पढ़दा है। हर वेले तेरे ते मेरे आका दा दीदार करदा है। तेरे ते मेरे आका अलैहिस्सलाम फरमाते ने ऐ तला मदीने दे विच खजूरां बेचणियां शुरू कर दे, इन्ने सदके तेरे कोल दिरमो दिनार आ जाणगे, तू अपना इलाज करा लवी। हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की करदे ने मदीने दे विच खजूरां बेचणियां शुरू करदे ने। जदों रात दा वेला हुंदा है सारे सौ जाते ने, अपने घर दे अंदर चला जाता है। जदों अपने घर दे अंदर चला जाता है सारे सौ जाते ने, हत्ता के 2-3 दिन अपना इलाज नहीं करवा सकता, बीमार हो जाता है। जदों बीमार हो जाता है तेरे ते मेरे आका अलैहिस्सलाम फरमाते ने ऐ यारो सहाबा ओ अपना यार किथे वे जेड़ा अपनी खातिर अपनी जान भी कुर्बान करता है, जेड़ा अपनी खातिर अपनी जान दी भी नहीं तवज्जो करदा, ओ अपना यार किथे वे? तेरे ते मेरे आका अलैहिस्सलाम दे गुलामो, एक सहाबी रसूल आखदा है मैं उनके दरवाजे दे कोलों गुजरना वा, वो अपने घर दे अंदर रो रिहा है, बड़ा बीमार है। सोनिया तेरी याद दे विच रो रिहा है। तेरे ते मेरे आका फरमाते ने ओ मेरी याद दे विच रो रिहा है, चल तैयारी करो, चल के आपां भी उस गुलाम दा पता करके आने आ। जदों गुलाम अपने घर दे अंदर रो रिहा होंदा है, नबी पाक अलैहिस्सलाम दी याद दे विच रो रिहा होंदा है, की कह रिहा होंदा है? कदिया गरीबां दे मोहल्ले या रसूल अल्लाह, कदिया गरीबां दे मोहल्ले या रसूल अल्लाह। शायद अपनी दुआ कबूल हो जावे। नबी पाक अलैहिस्सलाम अपने घर दे अंदर भी आ जान, क्यों ना आप मिल के पढ़ लवीए, शायद अपनी दुआ कबूल हो जावे। तेरे ते मेरे आका अलैहिस्सलाम रात दे वेले अपनी ज़ियारत करा जा, शानियां ने दूर फरमा दे। एक बारी हाथ खड़ा करके पढ़ो रा कदिया सलाम उनके दरवाजे ते आंदे ने, गुलाम दिया नजरा अल्लाह दे सोने नबी दे चेहरे ते बंदियां ने, हाथ जोड़ के अर्ज करदे सोने
گیا میں بڑا بیمار ہاں سونیا میرے کو منجی تو اٹھا نہیں جاتا سونیا نہیں تے میں تہاڈا کھڑا ہو کے استقبال کرتا سونیا مینوں معاف فرما دے دیا تیرے تے میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام دے غلاموں تیرے تے میرے آقا فرماتے نے اے غلاماں ہن پریشانی نہیں لینی اسی آ گیا ہن سارا کرم ہو جائے گا سبحان اللہ سارا کرم ہو جائے گا تیرے تے میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام جدوں دے کولوں جاندے نے تیرے تے میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام فرماندے نے اے صحابہ اس غلام دا ہن آخری ویلا آ گیا ہے میں جا رہا ہاں جب دنیا تو رخصت ہو جاوے میں خود ان کا نماز جنازہ پڑھاواں گا جدوں تیرے تے میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام چلے جاندے نے غلام کی کردا ہے صحابہ نو آکھدا ہے ایک میری آرزو ہے کہ صحابہ نو آکھدا ہے کہ میری ایک آرزو ہے میرا آخری ویلا آ گیا نبی پاک فرما گیا نے میری ایک آرزو ہے صحابہ کرام فرماندے نے کہ یار کیڑی آرزو ہے عرض کرتا ہے کہ اگر میں رات دے ویلے فوت ہوا تے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام میرا نماز جنازہ نہ پڑھان صحابہ دی آنکھاں دے وچوں آنسو جاری ہو گئے سارو کتاب روندے نے آکھدے نے کہ یار اسی تا دعا کرنے ہاں کہ ساڈا نماز جنازہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام پڑھان تو آکھنا ہے کہ اگر میں رات دے ویلے فوت ہوا تے میرا نماز جنازہ نبی پاک نہ پڑھا تیرے تے میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام دے غلاموں آکھدا ہے کہ اگر میں دنے فوت ہوا تے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام میرا نماز جنازہ پڑھان کی ہوتا ہے اور رات دے ویلے فوت ہو جاتا ہے صحابہ کرام کو پہلا آگ جاتا ہے کہ اگر نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام رات دے ویلے آن گئے ہن گل توجہ دے نال سننا حضرت طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی فرماتے نے کہ اگر اللہ دے سونے نبی پاک رات دے ویلے آن گئے میں انہاں دے نال بڑی محبت کرنا وا بڑا پیار کرنا وا